बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम क्लास 9 इंग्लिश के फर्स्ट यूनिट के लास्ट पेज को ट्रांसलेट करते हैं। शुरू करते हैं। सिमिलरली द स्टोरी ऑफ रबी ज़ैद इज़ वन सच एपिटमी ऑफ लर्निंग फ्रॉम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिसेस। सिमिलरली इसी तरह, बिल्कुल इसी तरह, द स्टोरी ऑफ द रबी ज़ैद की कहानी भी इज़ वन सच एपिटमी, वो भी एक मिसाल है, ऑफ लर्निंग फ्रॉम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रैक्टिसेस मीन सुन्नत तरीक़े, यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरीक़ों और सुन्नतों से सीखने का। यानी इसी तरह रबी ज़ैद की कहानी भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से सीखने का एक मिसाल है। विच रिफ्लेक्ट्स, जो ज़ाहिर करता है, टॉलरेंस, सब्र तहम्मुल, यानी जो सब्र तहम्मुल को ज़ाहिर करता है, टूवर्ड्स अदर्स, दूसरों के साथ। वो कहानी ये है कि वंस प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज अटेंडिंग फ्यूनरल ऑफ अ मैन फ्रॉम अंसार, कि एक दफ़ा हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाज अटेंडिंग, अदा कर रहे थे, फ्यूनरल जनाजा ऑफ अ मैन फ्रॉम द अंसार, अंसार के एक शख्स का, यानी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अंसार के एक शख्स का जनाजा अदा कर रहे थे। हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु अन्हुम एंड सम अदर कंपेनियंस वर विद हिम। हज़रत अबू बकर, हज़रत उमर, हज़रत उस्मान एंड सम अदर कंपेनियंस, और कुछ और सहाबा रिज़वानुल्लाहि अलैहिम, वर विद हिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे। आफ्टर द फ्यूनरल प्रेयर, नमाज जनाजा के बाद, द होली प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेट डाउन, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तशरीफ़ रखा, क्लोज टू अवाल, एक दीवार के करीब, एंड अजविश, और एक यहूदी, रबी ज़ैद इब्न सना, जिसका नाम रबी ज़ैद इब्न सना था, केम टूवर्ड्स हिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आया। ही ग्रैब्ड द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बाय द एजेस ऑफ हिज क्लॉक, क्लॉक मीन्स चोगा। ही ग्रैब्ड, उसने पकड़ा, द प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, बाय द एजेस ऑफ हिज क्लॉक, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की चोगी की किनारों से। लुक्ड एट हिम इन अ हार्श वे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हार्श वे, यानी सख्ती से देख कर या गुस्से से देख कर। लुक्ड एट हिम, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा, इन अ हार्श वे, सख्ती से या गुस्से में, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्से में देख कर, एंड सेड, और कहा, गुस्से से देख कर और कहा, ओ मोहम्मद, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, विल यू नॉट पे मी बैक माई लोन, क्या आप मुझे मेरा कर्जा वापस नहीं करोगे। आई हैव नॉट नोन द फैमिली ऑफ अब्दुल मुतल्लिब, मैंने तो अब्दुल मुतल्लिब के ख़ानदान को नहीं जाना है, टू डिले, कि वो ताख़ीर करे, इन रिपेइंग डेप्ट्स, कर्जा अदा करने में। आफ्टर सीइंग व्हाट द रबी डिड टू प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आफ्टर सीइंग, देखने के बाद, व्हाट द रबी डिड टू हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जो रबी ने हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया, यानी रबी ने जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ किया, उसको देखने के बाद, हज़रत उमर आई स्वेल्ड विद एंगर, हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु की आंखें स्वेल्ड विद एंगर, गुस्से से भड़क उठे। ही लुक्ड एट द रबी, उसने रबी को देखा, एंड सेड, और कहा, ओ एनिमी ऑफ अल्लाह, ए अल्लाह की दुश्मन, डू यू टॉक टू द मैसेंजर ऑफ अल्लाह, आप अल्लाह के पैगम्बर से बात करते हैं, एंड बिहेव टूवर्ड्स इन हिम इन दिस मैनर, और आपके साथ इस तरीके से सलूक करते हो आप। द रबी टर्न्ड अवे, रबी मुड़ा, एंड प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सेड टू हज़रत उमर, और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत उमर रज़ियल्लाहु अन्हु से कहा, यू शुड हैव गिवन अस सिंसियर काउंसलिंग, यू शुड हैव गिवन अस, आपको हमें देना चाहिए था, सिंसियर काउंसलिंग, एक अच्छा और मुखलिसाना मशवरा, रादर देन एक्ट, उस अमल की बजाय, एज यू डिड, जो आपने किया। और फिर कहा, गो एंड रिपे, जाओ और अदा करो, हिम, उसको, हिज लोन, उसका कर्जा, यानी जाओ और उसको उसका कर्जा अदा करो, एंड गिव हिम 20 सा, और उसको 20 सा दे दो,
ایکسٹرا زیادہ، اور اس کو 20 سا زیادہ دے دو۔ سا کیا ہے؟ میئرمنٹ آف ویٹ، یہ ویٹ یعنی وزن کا ایک پیمانہ ہے۔ اینڈ گیو ہم 20 سا ایکسٹرا، اور اس کو 20 سا زیادہ دے دو، بیکاز یو اسکیئرڈ ہم، کیونکہ آپ نے اس کو خوف زدہ کیا اور ڈرایا۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ went to the ربی، حضرت عمر رضی اللہ عنہ ربی کے پاس چلا گیا۔ repaid him the debt، اس کو قرض ادا کیا۔ اینڈ give him an extra 20 سا of dates، اور اس کو 20 سا کھجور زیادہ دیے۔ اور اینڈ گیو ہم این ایکسٹرا 20 سا آف ڈیٹس، اور اس کو 20 سا کھجور زیادہ دیے۔ دا ربی آسکڈ حضرت عمر رضی اللہ عنہ وائی، ربی نے حضرت عمر رضی اللہ عنہ سے کہا کہ کیوں، یعنی آپ نے کیوں زیادہ دیے۔ اینڈ ہی ریپلائڈ، اور عمر رضی اللہ عنہ نے جواب دیا، دا میسنجر آف اللہ آرڈرڈ می، میسنجر آف اللہ یعنی اللہ کے پیغمبر نے مجھے حکم دیا ہے، ٹو گیو ایٹ کہ یہ دے دوں، ٹو یو آپ کو، کہ یہ آپ کو دے دوں، یعنی کہ یہ زیادہ آپ کو دے دوں، بیکاز آئی فرائٹنڈ یو، کیونکہ میں نے آپ کو ڈرایا۔ دا فیکٹ واز دیٹ، حقیقت یہ تھی، دا پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز ناٹ اے لیٹ ان ریپیئنگ دا ڈیبٹ، کہ پیغمبر پاک صلی اللہ علیہ وسلم واز ناٹ لیٹ، وہ دیر نہیں تھے، یعنی تاخیر نہیں کر رہے تھے، ان ریپیئنگ دا ڈیبٹ، قرضہ ادا کرنے میں۔ دا ربی واز آسکنگ، بلکہ ربی پوچھ رہے تھے، فار دا ریپیمنٹ ڈیز بیفور، فار دا ریپیمنٹ واپسی کے بارے میں، ڈیز بیفور دا لون واز ڈیو، قرضہ ادا کرنے کی مقررہ دنوں سے پہلے، یعنی بلکہ ربی قرضہ کی ادا کرنے کی مقررہ دنوں سے پہلے وہ پوچھ رہے تھے، ڈیز کچھ دن پہلے وہ پوچھ رہے تھے، بیفور دا لون واز ڈیو قرضہ کی مقررہ دن سے پہلے، بیکاز ہی وانٹیڈ ٹو ٹیسٹ پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ٹولرنس، کیونکہ وہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ٹولرنس یعنی صبر و تحمل کا ٹیسٹ یعنی امتحان لینا چاہتے تھے۔ دا ربی فاؤنڈ، ربی نے پایا، دیٹ ٹولرنس اینڈ پرسیورنس، کہ ٹولرنس یعنی صبر و تحمل، اینڈ پرسیورنس اور استقلال یعنی ثابت قدمی، ٹک پریسیڈنس اوور اینگر، ٹک پریسیڈنس یعنی وہ اس کو ترجیح حاصل تھی، اوور اینگر غصے پر، یعنی ربی نے یہ پایا کہ ٹولرنس اینڈ پرسیورنس کی صبر و تحمل اور ثابت قدمی یعنی استقلال کو ٹک پریسیڈنس ترجیح حاصل تھی، اوور اینگر غصے پر، اینڈ دیٹ ہارش ٹریٹمنٹ واز ریپیڈ ود کائنڈنس، اینڈ دیٹ ہارش ٹریٹمنٹ اور یہ کہ بدسلوکی واز ریپیڈ یعنی بدسلوکی کا بدلہ دیا گیا، ود کائنڈنس مہربانی کے ساتھ۔ دا ربی زید امیڈیٹلی ریناؤنسڈ ہز ریلیجن، ربی زید نے امیڈیٹلی فوراً ریناؤنسڈ چھوڑ دیا، انکار کیا، ہز ریلیجن اپنے مذہب کا، اپنے مذہب کو چھوڑ دیا، اینڈ ٹیسٹیفائڈ اور اس نے گواہی دی، بیفور دا ہولی پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، پیغمبر پاک حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے، دیٹ دیئر واز نن ورتھی آف ورشپ، کی کوئی بھی عبادت کے لائق نہیں ہے، بٹ اللہ سوائے اللہ کے، الون سوائے اللہ کے، یعنی سوائے صرف اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے، اینڈ دیٹ پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم واز ہز میسنجر، اور یہ کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہے۔ دا ٹولرنس آف دا ہولی پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نیو نو بونڈز، حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے صبر و تحمل کی کوئی حد نہیں تھا۔ ہی آلویز ٹریٹڈ پیپل، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیشہ لوگوں کے ساتھ سلوک کیا، ود کائنڈنس مہربانی کے ساتھ، اینڈ کمپیشن اور ہمدردی کے ساتھ۔ وائلنس اینگر اینڈ ریوڈنس، وائلنس تشدد، اینگر غصہ، اینڈ ریوڈنس اور گستاخی، یعنی تشدد، غصہ اور گستاخی، ور نیور پارٹ آف ہز پرسنالٹی، ور نیور پارٹ یہ حصہ نہیں تھا، آف ہز پرسنالٹی آپ کی شخصیت کا، یعنی تشدد، غصہ اور بدسلوکی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شخصیت کا
حصہ نہیں تھا. He showed tolerance in the face of adversity. He showed tolerance. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے صبر و تحمل کا اظہار کیا in the face of adversity. adversity کے بدلے میں، یعنی in the face of adversity he showed tolerance. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار کیا یا سامنا کیا in the face of adversity، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصیبت کا سامنا صبر و تحمل سے کیا. and kindness in the face of harsh treatment، اور ہارش ٹریٹمنٹ کے فیس پر، یعنی ہارش ٹریٹمنٹ بدسلوکی کا سامنا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کائنڈنس کے ساتھ، یعنی مہربانی کے ساتھ کیا. آج کے لیے بس اتنا کافی. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں ہم سیکنڈ یونٹ جو ہے اس کا ٹرانسلیشن کریں گے، اور پھر ہم آئیں گے اس کی جو ایکسرسائز ہے اس کی طرف. اگر کوئی بھی سوال ہو یا کوئی بھی مشکل ہو تو آپ کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.